अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं शफीरा और मेरे साथ मौजूद हैं हमेशा की तरह सीनियर जर्नलिस्ट फारूक। क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक ठाक हूँ, अपना सुनाइए। मैं ठीक हूँ नाज़रीन। प्रोग्राम का आगाज करते हैं सबसे पहले आज की टॉप स्टोरी से। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ 2 रोजा दौरे पर ताजिकिस्तान पहुंच गए। GIT में पेश होकर वो कर्ज भी उतार दिए जो वाजिब नहीं थे, मरियम नवाज शरीफ। भारतीय वज़ीर आज़म का दौरा इसराइल, इसराइली वज़ीर आज़म और अहम हुकाम से मुलाकातें। टॉप स्टोरीज आपने देखी। आज के हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इन पर डिस्कशन होगी। आज के शो में आप भी हमारे शो में शिरकत कर सकते हैं थ्रू लाइव कॉल। टेलीफोन नंबर आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं, मैं भी रिपीट कर देती हूँ। टेलीफोन नंबर है 051-921-2643, दूसरा नंबर है 051-921-2644। जो भी आपका सवाल या आपका पॉइंट ऑफ व्यू है आज के हमारे तीनों टॉपिक से रिलेटेड, आप हमें लाइव कॉल करके हमारे शो का हिस्सा बन सकते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करते हैं वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के दौरे ताजिकिस्तान के हवाले से, जो कि 2 रोजा दौरा है और वज़ीर आज़म ताजिकिस्तान पहुंच चुके हैं। जब वो पहुंचे तो उनका पुरतबाक इस्तकबाल किया गया, शानदार इस्तकबाल किया और उसके साथ साथ जो है ताजिक सदर से मुलाकात हुई, जिसके बाद न्यूज कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब का कहना था कि रवा साल जो है वो ताजिकिस्तान के साथ दोस्ती का 25वां साल है, तो सिल्वर जुबली जो है वो मनाई जा रही दोस्ती की। उस मौके पर उनका यह भी कहना था कि शंघाई ताउन तंजीम के हवाले से अगर बात की जाए, क्योंकि उसकी रुकनियत पाकिस्तान को मिली है, तो इस पर शुक्रिया अदा करते हैं ताजिकिस्तान का, क्योंकि उन्होंने हिमायत की थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है और बाकी ममालिक की हिमायत की वजह से भी पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम का इस वक्त रुकन बन चुका है। साथ उन्होंने तिजारती हुजूम की बात की। उन्होंने कहा बाहमी तिजारत का जो हुजूम है वो $500 मिलियन तक ले जाना चाहते हैं। साथ उनका यह भी कहना था इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे में चाहते हैं कि ताजिकिस्तान शामिल हो जाए और इसको फिर मजीद जो है हम वसअत दे सके और मजीद जितनी भी इकनॉमिकल बेटरमेंट हो सकती है वो हासिल कर सकें। ट्रैफिक ट्रांजिट मुआहदा जो है वो भी खत्े में मवासलाती और मुआशी राब्ते बढ़ाएगा, ये सब कहना था वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब का, जो कि आज न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब करे थे। ताजिक सदर भी वहाँ पे मौजूद है। मजीद बात कर लेते, रवां साल जो है 25वां साल है ताजिकिस्तान के साथ हमारी दोस्ती का। किस तरह से देखते ताजिकिस्तान की दोस्ती को, क्योंकि आज हम ये बात कहते हैं कि शंघाई ताउन तंजीम में अगर हम रुकन बने तो इसमें ताजिकिस्तान का भी बड़ा रोल है। बिल्कुल सही है डॉक्टर साहब। जो एक तो बात मैंने आपको पहले भी बताई थी, क्योंकि लास्ट टाइम मैं भी गया था साहब, तो मैंने ये देखा था कि ताजिक सदर और वज़ीर आज़म साहब के दरमियान जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है। जब भी वो बैठते हैं तो बिल्कुल मुझे ऐसे लगता था कि जैसे 2 भाई आपस में बैठे हुए बातें कर रहे हैं। जहाँ तक बात है इसकी ताजिकिस्तान की, तो आपको ये भी पता होगा कि ताजिकिस्तान जब आज़ाद हुआ था तो पाकिस्तान उन चंद ममालिक में से था जिसने सबसे पहले उसको एक्सेप्ट किया था, रिकग्नाइज किया था। और ये दोस्ती शायद उस तरह नहीं बढ़ पाई थी जिस तरह से हम चाहते थे स्टार्ट में बहुत अरसे तक, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ आती रहेगी 25 साल में। आपको पता है कि कभी मिलिट्री टेक ओवर हुआ, कभी जो है पीपल्स पार्टी टाइप की गवर्नमेंट्स आई, बहुत सारी चीज़ें पॉलिसीज़ की इनकोहेरेंस के अंदर खो गई। लेकिन जब से ये हुकूमत आई है इसके अंदर वज़ीर आज़म साहब ने बहुत ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग जो है वो पोजीशन भी ली है और एक्टिविज्म भी दिखाया है। और उसकी एक एग्जांपल वो कासा 1000 का प्रोजेक्ट है, जो कि पिछले साल उसके ऊपर दोबारा से रीलॉन्च हुआ था। इंशाअल्लाह ताला जब वो मटीरियलाइज करेगा तो इस खित्ते में और बेहतरी आएगी। देखो ठीक है, अभी कासा के आप प्रोजेक्ट की बात करें 1000 की, तो इसमें अब जो है कहा जा रहा है अफगानिस्तान, ताजिकिस्तान और पाकिस्तान तीनों है, और अफगानिस्तान की इस क्यादत भी कहा जाए तो राजस्थान पहुंच गई है। तो क्या लगता है कि जो इजलास जो कल होने जाने वाला है, तो इससे पाकिस्तान अफगानिस्तान से जो इतनी गलत फहमी चल रही है या ताल्लुकात जरा कशीदा हैं, तो जब बैठेंगे, क्योंकि इंडिया भी इस इजलास में शामिल नहीं होगा, सिर्फ ये 3 ममालिक हैं, तो ताजिकिस्तान को रोल प्ले कर सकता है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात उनको बेहतर करने के लिए? जी, मेरे ख्याल में बिल्कुल वही कर सकता है जो बहुत सारे ममालिक ने किया है कि आप दोनों को इकट्ठे बिठा दे और उसके बाद गुड ऑफिसेज उसको कहते हैं। तो मेरे ख्याल में एक तो ये है कि वज़ीर आज़म साहब की हाल ही में एक मुलाकात हुई थी अशरफ गनी साहब के साथ, अगर आपको याद हो, SCO के उस पे फोरम और उसके अंदर ये डिसाइड हुआ था कि हम एक दूसरे के ऊपर जो इल्जाम लगाना है वो कम कर देंगे
گے وہ نہیں کریں گے, الزام نہیں لگائیں گے. اور اس کے بعد اگر آپ نے دیکھا ہو تو افغانستان سے اسٹیٹمنٹس کم ہو گئی ہیں. تو میرے خیال میں ایک سٹیپ تو ہو گیا. اس کے بعد ایک اور جو ایگریمنٹ جو ہمیں نظر آیا تھا وہ یہ تھا کہ جو کواد پروسیس تھا, QCG کا پروسیس تھا, چین, افغانستان, امریکہ اور پاکستان کا, کہ اس کے ذریعے سے انٹیلیجنس اور یہ جو کمنگائیں ہیں دہشت گردوں کی, اس کے اوپر جو بھی بات ہوگی اس سے بیٹھ کرایا جائے گا. میرے خیال میں اب اس کے اندر تھوڑا سا آگے جانے کا وقت ہے. لیکن کاسا 1000 کا معاملہ یہ ہے کہ یہ کیونکہ ٹرانزٹ ہے اور یہ ٹرانزٹ ہو کے گزرتا ہے افغانستان سے, تو اس کے اندر بار بار ایک مسئلہ آ جاتا ہے, ایک تو سیکیورٹی کا, اور دوسرا جو اس سے بھی بڑا ہے اور وہ بہت سیریس ہے وہ یہ ہے کہ ریٹس کیا ہوں گے. افغانستان کی طرف سے پہلے بہت ہائی ریٹس بتائے گئے تھے, اس کے بعد انہوں نے کم کر دیے تھے, اب سنا ہے کہ دوبارہ اس کے اندر بڑھانے کی کوشش ہو رہی ہے, تو اس کے اندر نیگوشیشن. جب یہ ممالک کے درمیان کشیدگی بڑھ جاتی ہے, جب ایک دوسرے پہ الزامات لگائے جاتے ہیں یا بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ اچھا یا اس ملک سے دہشت گردی ہو رہی, دوسرا ملک دوسرے پہ کرتا ہے, تو یہ چیزیں بھی اس طرح کے پروجیکٹس کی وجہ سے کافی مخالفت پیدا کر پاتی ہیں. اگر یہ پروجیکٹ اسٹارٹ ہو جائے تو کیا اس طرح کی کشیدگی بھی کم ہو جاتی ہے؟ اچھا, بالکل ہو جاتی ہے. اس کی وجہ ہے کہ دنیا کے اندر سب سے لمبی جنگیں کہاں پہ ہوئی ہیں؟ یورپ میں ہوئی ہیں. 100 year وار ہوئی ہے وہاں پہ, 100 سال کی جنگ چلتی رہی, 30 سال کی جنگ چلتی رہی, اور اس کے اندر آپ نے دیکھا کہ 2 جنگیں عظیم جو ہوئیں وہ بھی یورپ میں ہوئی. اس کے باوجود آج کے دن اگر اکنامک پراسپیرٹی دیکھیں تو اکنامک یونین یا یورپین یونین کو ایک اکائی کے طور پہ دیکھا جاتا ہے. تو میرے خیال میں اس طرح کے پروجیکٹس بہت سارے فاصلے کم کر دیتے ہیں. تو لیٹس ہوپ کہ انکمنگ ڈیز کی بات ہو رہی ہے تو اب تجارتی حجم کے بارے میں کہا جا رہا ہے جو مشترکہ ہے وہ $500 ملین تک بڑھانے کا کہا جا رہا ہے, $50 کروڑ. بالکل. اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاک تاجک بزنس کونسل کا اجلاس بھی ہوگا جس میں ڈیفینیٹلی وزیر اعظم صاحب شریک ہوں گے. تو کس طرح, کیونکہ ہم PMLN کی اگر جب بھی بات کریں اکانومی پہ بہت فوکس ہوتا ہے, بہت زیادہ کوشش کی جاتی ہے کہ جب بھی یہ اپنا حکومت میں آتے ہیں تو اکانومی اسٹرانگ ہو پاکستان کی. بار بار تقاریر میں بھی نظر آتا ہے, بار بار کہا جاتا ہے معاشی طور پر مضبوط کرے گا پاکستان کو. تو یہ چیزیں جو ہیں بزنس کونسل کا مشترکہ اجلاس, تجارتی حجم کو وہاں تک لے جانا, تو یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی اکانومی بہتر ہوگی اس سے. دیکھیے, کہتے ہیں کہ دیز اکانومی اینڈ دین دیز اکانومی. یہ یاد رکھیے گا کہ اکانومی کی بھی قسمیں ہیں. ایک تو آپ کی اپنی معیشت ہے جس کو آپ نے بہتر بنانا ہے, لیکن دوسرا یہ جو انٹیگریشن والی ہے نا اور کنیکٹیوٹی والی, یہ بہت امیزنگ فیکٹ رکھتی ہے, نیچر رکھتی ہے. خاص طور پہ جو سینٹرل ایشیا ہے اس کا معاملہ یہ ہے کہ وہ لینڈ لاکڈ ہے, اور وسطی ایشیا کے جو ارد گرد ہے کوئی سمندر نہیں لگتا ہے. تو ایسے ممالک کا ایکسیس ٹو ہاٹ واٹرز ہمیشہ سے ایک بہت بڑا مسئلہ رہا ہے. لیکن اگر آپ تاجکستان کے ساتھ اس پہ کام کرتے ہیں, یہ یاد رکھیے کہ وہاں کی جو بزنس کلاس ہے وہ بہت زیادہ سکسیسفل نہیں ہے, ہمارے والا حال ہے. لیکن وہاں پہ جو نیچرل ریسورسز ہیں, جو اپرچونٹی ہے, وہاں کا جو کلچر ہے, وہاں پہ بہت سارے ایسے پروڈکٹس ہیں جن کو ایکسپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے اور وہاں سے امپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے. تو ہم اگر یہ اس کو بلڈ کر لیتے ہیں سینرجی کو, تو یہ میرے خیال میں پاکستان کے لیے بہت بینیفٹ. اور یہ کتنا بینیفٹ ہوگا کالس کو بھی شامل کریں سکے, اگر تاجکستان پاکستان اکنامک کوریڈور میں بھی شامل ہو جائے تو اس کا کتنا بینیفٹ ہوگا, اس پر سوال پہ چھوڑے جا رہی ہوں کہ پہلے کالس کو شامل کرنا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہو, کہاں سے؟ جی میں شفیق خان بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی خان صاحب بولیے. فتافی صاحب کا بہت بڑا فین ہوں جی میں. بڑی مہربانی. کا شو ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. میرا سوال یہ ہے, دیکھیں تاجکستان میں جو شنگھائی تعاون تنظیم کی رکنیت ہے, اس پر حمایت پر تاجکستان جو ہے بہت اچھے ہمارے تعلقات ہیں تاجکستان کے ساتھ. تو آپ اس کو مطلب کس نظریے سے دیکھتے ہیں کہ یہ مطلب ہمارا تعاون جو ہے وہ تنظیم میں مطلب ہمیں آگے ہماری فارن پالیسی جو ہے مزید اسٹرانگ ہوگی خطے میں؟ بالکل. اور ہمارے ایران کے ساتھ تعلقات آپ کے نظر میں ہیں, قطر کے ساتھ, سعودیہ کے ساتھ, اور مطلب اس خطے میں ہم کس طرح مطلب آگے سروائیو کر سکتے ہیں؟ سوال کرنے کے لیے کال بھی ہیں. السلام علیکم. اچھا شفیق خان صاحب, بات یہ ہے کہ آپ نے 2 خطوں کو بعد میں ملایا. ایک تو آپ نے تعریف کی, بڑی مہربانی, آپ کی بہت بہت شکریہ. لیکن جہاں تک بات کریں نا پاکستان اور تاجکستان کے ریلیشن شپ کی, یاد رکھیں کہ پاکستان کے جو اکنامک ڈپلومیسی ہے اس کی ایولیوشن ہوئی ہے, جس کے ساتھ اسٹریٹجک ڈپلومیسی بھی آ گئی. پہلے سی پیک ہوا, اس سے اگلا اسٹیپ آپ نے SCO دیکھا, اور اب جو ہے وہ ایک اور بہت بڑی چیز ہونے جا رہی ہے. جیسے سی پیک
तक है वो फ्लैगशिप कैरियर है इसकी BRI की, जो जिसको कहते हैं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, चीन का है, 80 ममालिक तक जाएगा। लेकिन उसके साथ साथ एक और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि रूस लेड है, और उसका नाम है जनाब यूरेशियन काउंसिल। अब रूस और पाकिस्तान ने मिलकर ये एग्री किया है कि पाकिस्तान उसमें भी शामिल हो जाएगा। अगर उसमें होता है तो हम ये दो बहुत इम्पोर्टेंट फ्यूचर की इकाइयों को मिलाएंगे और दरमियान में सेंट्रल एशिया को CPEC से मिला के बहुत बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये आपका भी जवाब आ गया, उनका भी जवाब आ गया। पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर में ताजिकिस्तान शामिल होता है क्योंकि जिस तरह क्या इसके फ्रूटफुल नतीजे हो सकते हैं, लेकिन कब तक लगता है शामिल हो जाएगा? क्योंकि आज वज़ीर साहब ने कह दिया कि ये हिस्सा बन जाएगा पाकिस्तान। देखिए बहुत सारे हैं ना हमारे साथ, जो हमारे सामने एक याद रखिएगा, एक तो CPEC है, दूसरा मैंने आपका EEU का बताया, लेकिन तीसरा एक और भी है जो हमें याद रखने की जरूरत है, इक्तिसादी ताउन की तंजीम ECO जिसको कहते हैं या ECO कहते हैं। तो उसके अंदर भी इनका जो है एक अव्वल दखल बनता है। ECO का जो नेचर है वो ये है कि अरब्स नहीं, हम ज्यादातर सारे के सारे अजमी हैं जो इकट्ठे होकर हमने जो है ना म्यूचुअल बेनिफिट, ईरान, तुर्की, पाकिस्तान और फिर सेंट्रल एशिया, अगर हम इसको भी आगे कर लें तो मेरे ख्याल में CPEC का बहुत फायदा होगा। लेकिन ये जो इनको इन्वॉल्व करना है, जैसे ही अफगानिस्तान से कनेक्टिविटी बनती है उसके बाद जो है ये शामिल हो जाएगा। तो ठीक है, सेकंड टॉपिक की जाने बढ़ते हैं नाज़रीन। सेकंड टॉपिक का आगाज करते हैं GIT के हवाले से, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की साहबजादी मरीम नवाज शरीफ आज GIT के सामने पेश हुई हैं, और उसके बाद जो 2 घंटे का सेशन था उसके बाद उन्होंने मीडिया से टॉक की, और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरीम नवाज शरीफ साहब का ये कहना था कि आज मैंने वो कर्ज भी उतार दिए हैं जो मुझ पर वाजिब नहीं थे। उनके बार बार अगर बात की जाए पैनामा लीक्स के हवाले से, तो मरीम नवाज साहिबा का ऑफशोर कंपनीज में नाम भी नहीं था, लेकिन उसके बावजूद आज GIT ने उनको तलब किया और 2 घंटे का सेशन भी हुआ, जिसके बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका यह भी कहना था कि मुखालिफिन 1000 कोशिश कर लें वज़ीर-ए-आज़म साहब को कमजोर करने की, मगर वो वज़ीर-ए-आज़म साहब को कमजोर नहीं कर सकते। साथ उनका यह कहना था कि मेरा नाम सिर्फ और सिर्फ इस वजह से लिया जा रहा है ताकि किसी न किसी तरह मेरे जो फादर हैं उनको यानी कि वज़ीर-ए-आज़म साहब को प्रेशराइज किया जा सके। लेकिन मुखालिफिन ये सुन लें कि मेरे फादर, मैं अपने फादर के प्रेशराइज करने की वजह नहीं बनूंगी, बल्कि इसके साथ साथ मैं हमेशा से उनकी ताकत बनी हूं और ताकत ही बनती आऊंगी। साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम भी बहुत कुछ कर सकते थे, बहुत बहाने बना सकते थे, नथिया गली जाकर बैठ सकते थे या कमर दर्द का बहाना कर सकते थे या कोई भी हम जो है वजह बना सकते थे, लेकिन हमने कानून को सबसे ऊपर रखा है। लेकिन साथ उन्होंने ये भी कहा, एक शिकवा भी किया, उन्होंने कहा मैंने आज GIT से मेरे बहुत सारे सवाल हो गए, 2 घंटे का सेशन हो गया, तो मैंने एक सवाल पूछा, मैंने कहा मुझे सिर्फ इतना बता दिया जाए कि हम पर इल्जाम क्या है और किस लिए हमें बुलाया गया, तो GIT के पास मेरी बात का जवाब नहीं था। लेकिन मरीम नवाज साहबा जिस तरह से उन्होंने आज जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिस तरह से आज मीडिया के सामने जो है उन्होंने गुफ्तगू की, कमाल गुफ्तगू की, बड़ी थोड़ी सी अफसरदा भी नजर आई लेकिन कॉन्फिडेंट नजर आई, लेकिन साथ अफसरदा नजर आई कि शायद उनका नाम भी नहीं था जिस तरह से उन पर इल्जाम लगाया गया, और साथ साथ जिस तरह से उनको बुलाया गया। तो मेरे ख्याल है जब इंसान मुजरिम नहीं होता तो बहुत अफसरदा हो जाता है कि मुझ पर खामखा का इल्जाम लगाया जा रहा है। जी मेरे ख्याल में अगर देखें ना, 2 बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। वैसे उससे पहले मैं एक करेक्शन कर दूं, आपने कहा कि उनका नाम पैनामा की ऑफशोर कंपनीज में नहीं था, वो जो रिपोर्ट आई थी उसमें तो था, लेकिन जो जजमेंट आई जिसके अंदर इतना सारा इस्तेहासा ने काम किया, सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आया तो उसके अंदर इनको वो जो किफालत वाला सवाल था उससे बरी कर दिया गया और उसके बाद इनका नाम नहीं आना चाहिए था। तो इट वाज अ सरप्राइज फॉर मी एज वेल कि जब उनको कॉल किया गया, और दूसरा उनको कॉल भी जिस तारीख पे किया गया ना, तो वो मेरे लिए ज्यादा परेशान कुन थी। देखिए मैंने पहले भी कहा था कि लूज बॉल्स नहीं होनी चाहिए, लूज बॉल्स होती है तो उसके ऊपर जाहिर बात है कि कोई ना कोई बंदा जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू लेके आ जाएगा। पहले जब स्टार्ट किया गया, शाहनवाज साहब को बुलाया गया तो संडे के दिन बुला लिया गया, और संडे बनता था यौम तकबीर 28 मई। मैं उस वक्त ये परेशान था कि कोई बंदा लाजमन कोई कनेक्शन जोड़ेगा। फिर मैंने बातें भी सुनी है इस तरह की कि वो एटमी ताकत होने की सजा और बाकी चीजें। अब जो है आज के दिन 5 जुलाई है, आज के दिन भुट्टो साहब की हुकूमत का तख्ता पलटा गया, तो आज के दिन इनको बुलाना फिर मेरे लिए जरा परेशान करता। मेरे लिए 2 शॉक्स, एक तो इनको बुलाना, क्योंकि ये मैं आपको बता दूं, मैंने पहला काम ये करता हूँ, एक तो ये बड़े बड़े हाउसेज है ना ओपिनियन पोल्स के, कुछ एक प्राइवेट ऐसे इदारे हैं जो सिर्फ कंपनीज वगैरह के लिए काम करते हैं, लेकिन मेरी सलाम दुआ है तो पहला काम मैं ये करता हूँ कि उनको कॉल करके ओपिनियन पोल्स के जो है ना डेटा ले लेता हूँ
کہ جی کیا چیز پاپولر جا رہی ہے کیا چیز نہیں جا رہی ہے. تو اس کے اندر مجھے یہ پتا چلا کہ مریم نواز صاحبہ کو جو بلایا گیا, اور یہ یاد رکھیں میں آپ کو اپنا بتا دوں کہ میں کون ہوں کیا ہوں, کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ جی محترمہ کو بھی بلایا گیا تھا, اور جب بھی محترمہ کے جب بھی ان کو وہ کیا گیا نا, بلایا گیا یا ڈیگ کیا گیا یا کسی طرح سے بھی پرسیکیوٹ کیا گیا, میں نے ہمیشہ اس کو کرٹیسائز کیا, پبلکلی کیا. جب عمران خان صاحب کی جو بہنیں ہیں مشرف صاحب کے زمانے میں جب ان کو جو ہے ان کو مین ہینڈل کیا گیا تھا تو اس وقت بھی میں بہت ووکل تھا. اچھا, پاکستان کے اندر خواتین کے جتنے بھی واقعات ہوئے اس کے اندر آپ بن ویری ووکل, چاہے وہ ملالہ ہو چاہے کوئی اور واقعات ہو. تو میں اگر آج کہہ رہا ہوں تو میں اپنے کنوکشن پہ کہہ رہا ہوں, اور یہ اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ پالیٹکس, کہ ایون آئی ڈن فیل گڈ کہ جب ایک سپریم کورٹ نے وہ کر دیا تو آپ نے کیوں بلا, ٹھیک ہے سر آپ نے بلا لیا, 5 جولائی کو بلا لیا. اس کے بعد جو اپوزیشن ہے شاید ان تک بھی وہ ڈیٹا پہنچا ہوگا جو میرے تک پہنچا. پہلا کام یہ ہوا کہ عمران خان صاحب سے شاید ہینڈل نہیں ہوا تو پیپلز پارٹی آ گئی, اور ان کا کوئی کنیکشن ہوگا. بالکل, اور پی ٹی آئی نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ ہم نے تو نام ہی نہیں لیا تھا, یہ تو خود بلا لیا گیا. ہم تو کسی کا مطلب وہ ایک دم سے نا سیف سائڈ پر کھیلنا شروع کیا, مجھے کارنر کو شامل کرنا. اور اس کے بعد جو ہے پیپلز پارٹی نے آ کے بی بی کی بات کرنا شروع کر دی اور کہا کہ جی ہم ہمارے ساتھ ہوئے. تو بھائی 2 wrongs never make a right. ٹرو. اب اسی پہ کارنر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہے کہاں سے؟ جی ضلع حیدر بات کر رہا ہوں جی, سرگودا سے. جناب حکم کیجیے. جی ڈاکٹر صاحب, کوشچن میرا یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے تو خود کو جے آئی ٹی کے سامنے پیش کر کے قوم کی بیٹی ہونے کا ثبوت پیش کیا ہے, تو کیا عمران خان صاحب جو ان کے خلاف کیسز سپریم کورٹ میں اور الیکشن کمیشن میں ہیں وہ کب الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے؟ بالکل بالکل جی, بالکل ضلع حیدر آپ کا بڑا ویلڈ کوشچن ہے, اور آج یہ مریم نواز صاحبہ نے سوال بھی اٹھایا ہے کہ ہم بھی نتیہ گلی میں جا کے بیٹھ سکتے تھے مگر ہم نہیں بیٹھے ہیں. تاکہ جس طرح سے مریم نواز صاحبہ نے ایک قوم کی بیٹی ہونے کا ثبوت دیا ہے, وزیر اعظم صاحب کی بیٹی ہونے کا ثبوت دیا, انہوں نے کہا کہ میرے ابا کو جو ہے وہ میرے نام سے اس لیے کہا جاتا ہے کہ شاید وہ بیٹی کے نام پہ, اور آبویسلی کیونکہ آپ کی بیٹیاں ہیں, میں بھی اپنے ابا کی بیٹی ہوں, تو ایک بندہ جو ہے وہ شاید بیٹوں کے لیے کبھی اتنا پریشرائز نہیں ہوتا جتنا بیٹیوں کا نام آ جائے تو پریشرائز ہو جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ ویکنیس نہیں بنوں گی, میں طاقت بنوں گی, میں طاقت بنتی ہے آگے بھی طاقت بنوں گی. لیکن کیا عمران خان صاحب تو بھی پیش ہو سکتے ہیں؟ اچھا, عمران خان صاحب کے بارے میں بات تھوڑا آگے جا کے کرتے ہیں کیونکہ ہم نے بہت ساری تہ در تہ باتوں کو جو ہے وہ کرنا ہے. پہلے تو آپ نے دیکھ لیا اپوزیشن کی طرف سے پیپلز پارٹی اگر جو ہے نا سامنے آتی ہے ایسے ہی کہتے رہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ان کی کوئی لین دین نہیں ہے. میرے خیال میں جس طرح سے انہوں نے آ کے بی بی کے نام کو استعمال کیا اور بار بار کہا کہ پیپلز پارٹی کے لوگ بھی تو وکٹم بنتے تھے, تو لگا کہ عمران خان صاحب نے ان کی مدد مانگی ہے ڈیمیج کنٹرول کے لیے, اور اس کے بعد وہ سامنے آئے. لیکن پیپلز پارٹی جب بھی کسی کی مدد کرنے پہنچتی ہے, اللہ اس پہ رحم کرے, ٹھیک ہے نا, انہوں نے کوئی بہت زیادہ میرے خیال میں اچھا وہ کیس نہیں کیا. اچھا, اب آ جائے آج کی, ایک تو جے آئی ٹی کے سامنے جانا تھا, میں میرٹس آف دا کیس کے اوپر تو بات کرتا ہی نہیں ہوں, اور ظاہری بات ہے کہ دونوں سائڈوں سے اسٹیٹمنٹس آتی ہیں جن کے بارے میں بھی میں کمنٹ شاید نہ کر سکوں, اس کی بجائے کہ میری اپنی کنوکشنز ہے. لیکن اب آ جائیے جو پریسر تھا, جو کہ پریزنٹیشن تھی جب وہاں پہ وہ ٹھہری ہوئی تھی اور وہ باتیں کیا کر رہی تھی. اچھا, ایک تو پہلا جو ہے نا مجھے لفظ جو فریز جو ذہن میں ہے وہ کہتے ہیں گریس انڈر پریشر, کہ اگر میں بڑا گریسفل ہو کے بیٹھا ہوں, میرے اوپر پریشر پڑتا ہے تو میں شاید آئی ول لوز گریس انڈر پریشر, مگر وہاں پہ جو ہے نا بڑی ایلیگنٹلی جو ہے شی مینیج ہر سیلف اینڈ آسک اینی بڈی honestly the worst critics you will hear them, وہ دائیں بائیں کی باتیں سوشل میڈیا پہ بھی, چاہے وہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہوں, ایون پیپلز پارٹی کے سپورٹرز ہوں, نون لیگ تو آبویسلی, لیکن اور ایسے لبرلز بھی جن کا شاید کسی پارٹی سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے, وہ سب بھی اس بات کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ جس خوبصورتی سے آج وہ گفتگو کی ہے, جس خوبصورتی سے یہ سارا پریشر سنبھالا ہے, یہ بہت بڑے لیڈرز کی خاصیت ہوتی ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ میں آئندہ آنے والے دنوں میں بہت بڑا سیاسی لیڈر ہمیں لگ رہا ہے. وہ بھی میں بات کر لیتا ہوں. دوسرا جو بہت امپورٹنٹ بات ہے نا وہ یہ ہے کہ شی واز ویری آرٹیکولیٹ. جب وہ بات کر رہی تھی نا تو مجھے یہ نہیں لگ رہا تھا کہ کہیں پہ ان کو اسٹرگل کرنا پڑ رہا ہے. اچھا, آپ نے شاید نوٹس نہیں کیا پاکستان کی پوری ہسٹری میں, اینڈ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ یہ جو ڈیموکریٹک ہسٹری ہے, اس کے اندر جتنے بھی لیڈرز ہیں نا
उनका जो गिफ्ट ऑफ गैब होता है, मिसाल के तौर पे भुट्टो साहब की बड़ी तारीफ की जाती है, अच्छा इसी तरह से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के बारे में, लेकिन दोनों का ये मामला था कि वो अंग्रेजी, सिंधी, उर्दू में शायद उतने रवान नहीं थे और उनको जो है क्राउड कंट्रोल बहुत आता था। भुट्टो साहब ताली करते थे और लोग पागल हो जाते थे, वो कफ खोल देते थे। लेकिन जो एक बात है ना कि आर्टिकुलेट होना, कि जब आप सुथरी उर्दू में जब बात करना शुरू हो तो अलग से ये तक जो है कहीं पे कोई वो ना आए, ये हमारे लीडरान में बहुत कमी रह गई है। और आज के दिन मैं ये सोच रहा था कि फाइनली वी हैव समबडी हु इज एक्चुअली वर्किंग ऑन द नेशनल स्टेज एंड शी हैज गॉट दिस गिफ्ट एज वेल। अब क्या था, हर चीज मुझे जो है ना, आपने कहा ना कि गम, अच्छा गम गुस्सा भी था, अच्छा डिफाइंस भी थी, अच्छा लेकिन कहीं पे एक्सप्लोर भी नहीं की, कहीं पे ये नहीं लगा कि जी वो जो होता है ना कि जी सख्त बातें करना शुरू हो जाए। तो तनकीद करना इनसे क्यों नहीं सीखा जाता? मैं तो खुद आज ये देख रही हूँ, तनकीद भी की, ऐसा नहीं तनकीद भी की है, गम गुस्से का इजहार भी किया है, कॉन्फिडेंस भी था, लेकिन दुख भी था, लेकिन तमाम चीजें तहजीब के दायरे में बहुत ही समझदारी के साथ नफे तोले अल्फाज में। ये जो हमारे यहाँ बाकी रुझान चल पड़ा है, तनकीद करनी है तो ला पा के हाथ में दे देनी है ये। अच्छा अब मौजूदा आपके लीडरान जो है ना उनकी बात कर लेते हैं। मियां साहब तो जो है ना खैर इनके वालिद हैं, जरदारी साहब, उनकी स्पीच की आधी बातें जो है ना मुझे नहीं समझ आ रही होती क्योंकि कॉन्टेक्स्ट मिक्स हो जाता है। बिलावल स्पीक्स वेरी वेल, बिलावल का उर्दू का मामला है। इमरान खान साहब हैज नेवर बीन अ वेरी गुड स्पीकर। I'm sorry, I'm saying this. कभी मुझे लगता है कभी वो बात कर लें तहजीब के बारे में। चले खैर मैं ये बात नहीं कर रहा, लेकिन बहरहाल जो उनकी जो फ्लुएंसी ऑफ टॉक है ना वो कभी भी भुट्टो साहब के लेवल की तो नहीं रही है ना। अभी मैंने मरियम साहबा को स्टेज पे क्राउड कंट्रोल करते नहीं देखा, मतलब जहरी बात है कि इट इज अ बिल्ड अप कि जो है ना शी इज इवेंचुअली गोइंग टू बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, राइट। अच्छा लेकिन इस वक्त वो बिल्डअप मैंने नहीं देखा, लेकिन आज के दिन जो परफॉर्मेंस थी ना दैट वाज एक्सक्विजिट एंड शी शुड बी कम्प्लीमेंटेड बाय एवरीबडी। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर मुझे ये परेशानी होती है कि हमारे जो लीडरान है ना एवरेज एज, इमरान खान साहब भी 60+ है, जरदारी साहब भी 60+ है, मियां साहब भी 60+ है। अच्छा दरमियान में एक जनरेशन ही रुल गई क्योंकि बिलावल आया तो वो अब 30s हो जाएंगे, 20s एंड 30s बहुत बड़ा हो जाता है। तो एक दरमियान में टीएच जो है ना वो फिल हो जाता है और मेरे लिए ये खुशी की बात है कि जो है ना एक सही जनरेशन जो है उसके अंदर से भी एक लीडर आ जाता है और वो बात करता है। अच्छा अब इस तमाम चीज के बाद मीडिया का रिएक्शन क्या हुआ? पहले तो उनकी स्पीच की बड़ी तारीफ हुई, बहुत जिस तरह से उन्होंने अपने आप को हैंडल किया, जिस तरह वो ग्रेस में रही, जिस तरह कॉन्फिडेंस में रही। अच्छा फिर उसके बाद नेट पिकिंग शुरू हो गई। एक तो वो मीडिया ग्रुप है, वो जो 4 बंदे 5 बंदे मिल के बैठ जाते हैं और सारे के सारे हर किसी को बुरा करना शुरू करते हैं। उसके अंदर फिर इनकी जो स्टेटमेंट थी उसके वो जो होता है ना बाल की खाल जो है वो उधेड़ी गई और उसके अंदर फिर बार बार के जी ये जो सीक्रेट्स की बात की उन्होंने कि वजीर आजम के सीने में कोई है सीक्रेट, तो वो क्या बात है। फिर उसके बाद जो है बात गाड़ियों के गिनने पे आ गई कि कितनी गाड़ियां। ये मेरा सवाल यहाँ पे बनता था, मीडिया की तरफ आते मीडिया जरा बाद में आया, पहले इमरान खान साहब की ट्वीट से सारी बात शुरू हुई है। इमरान खान नहीं मीडिया से पहले हुई है, इमरान खान साहब ने बाद में किया, मैं टाइमलाइन देख रहा था। ट्वीट पहले पड़ा, मीडिया की तरफ बाद में गई हूँ। इमरान खान साहब ने कहा कि जी क्यों वो पुलिस ऑफिसर ने जो है वो सैल्यूट किया है वज़ीर आज़म साहब की बेटी को, उनके वो काम शहरी हैं। जब आप KPK में जाते हैं तो आप भी तो अभी तक काम शहरी हैं, आपके पास भी तो कोई ओहदा नहीं है, फिर आपको पुलिस अगर सैल्यूट करे तो वो जायज है, वो नहीं करे तो नाजायज है। बट अगर मरियम नवाज साहिबा को पता नहीं खातून ने दिल की खुशी से सैल्यूट किया। अच्छा नहीं ये आप उनकी जो आर्गूमेंट है और आपकी आर्गूमेंट जो है मैं इन दोनों से इख्तिलाफ करके बिल्कुल नई बात करने लगा हूँ, और वो ये है कि आप जरा देखेंगे वो खातून वहाँ क्यों मौजूद थी, ठीक है। अच्छा उससे पता चलेगा अगर मैं भी होता तो मैं सैल्यूट कर रहा होता, और उसके लिए इसलिए नहीं कि मरियम साहिबा को भी इज्जत देना वो है, बल्कि उनको कॉन्फिडेंस लेना है। तो याद रखेंगे उनके सपोर्टर सामने ठहरे। बात क्या हो रही है कि एक पैनल है, पूरे का पूरा जो है इन्वेस्टिगेटिव पैनल है, और वो क्यों बैठा हुआ है, ठीक है। अच्छा इन्वेस्टिगेट करने के लिए सारे मर्दों का पैनल है, उसके अंदर सारे कहते हैं कि क्लोज सिस्टम है, पहले तस्वीर का भी आया हुआ है मामला, कोई बदतमीजी भी ना हो जाए, कोई लड़ाई ना हो जाए, तो उसके अंदर देखें क्राउड काफी 4 था वज़ीर आज़म साहब के बारे में, लेकिन आप चूंकि कौम की बेटी का मामला था तो अच्छा बिल्कुल सही है। मेरे लिए हर बेटी कौम की बेटी है, मेरी बेटियां भी हैं, वो भी कौम की बेटी है, लेकिन जो मैं बात कर रहा हूँ वो सुन लीजिए। अच्छा अब वहाँ पे जो है असल लॉजिक ये है कि एक ऑफिसर खातून वहाँ पे मौजूद होंगी जिनकी वजह से द वोटर्स द सपोर्टर्स विल बी सेटिस्फाइड कि वो वहाँ पे जो है अकेली नहीं बैठी, एक खातून और है।
ٹھیک ہے, اور اس کے لیے کانفیڈنس ون کرنا بہت اچھی بات ہے. اب دوسرا مسئلہ, اچھا جس کو آپ سلوٹ کہہ رہے ہیں, میں دیکھ رہا تھا کہ وہ ہوتا ہے کہ جی آپ ایڑیاں جو ہے نا نوٹ کرتے ہیں اور پھر یوں کرتے ہیں, وہ نہیں تھا. ٹائپ آف سلام. اچھا سلام کیسے کرتے ہیں آپ, جب اگر آپ نے کسی کو وہ کہنا السلام علیکم السلام علیکم, ٹھیک ہے, اس طرح کا. اچھا اب آپ اس کو کوئی بھی کلر دے دیں. اچھا پروٹوکول کی بات کی گاڑیوں کی, تو وہ ساری پرائیویٹ گاڑی ہیں. اچھا بھائی آپ کون سے قانون میں ہے کہ جی بہن اور بھائی اور کزنز اور چاچا اور پھپھو جو ہے وہ آپ کو, یہ دماد جو ہے اور ہسبینڈ, وہ آپ کو جو ہے نا اسکارٹ نہیں کر سکتے ہیں کہیں. تو یہ تمام چیزوں کے اندر دیکھیں نا میڈیا ویسے بھی خاتون آپ بھی جانتے ہوں گے, کیونکہ جتنی بھی خواتین ویسے بھی جاتی ہیں, کبھی کورٹ کا مسئلہ کچھ بھی, تو اپنے باپ بھائی اور بیٹوں کے ساتھ ہی جاتی ہیں. اوبویسلی اکیلے تو ہمارے یہاں فرینڈ بھی اس طرح کا کوئی نہیں ہے. اچھا ابھی ایک اور بات بھی ہے کہ وہ ہمارے ایک اینکر دوست ہیں جن کے اوپر حملہ بھی ہوا تھا, ان کا جو ہے نا کمنٹ لے کے کسی نے مجھ سے بھی بیپر مانگ لیا. اچھا انہوں نے کہا جی کہ وہ بڑے کرٹیسائز کر رہے تھے کہ جی ان کو سوال جواب لینے چاہیے تھے, 2 ہی لے لیتی ہیں یا کچھ وہ کر لیتی ہیں. بات یہ ہے کہ جب میڈیا 24 گھنٹے کسی کے ساتھ ہاسٹائل ہوتا ہے, ہاؤ کین یو ایکسپیکٹ کہ یو ول بی گیون این آنسر. اچھا مجھے کہا گیا کہ جی دیکھیں نا جی وہ اینکر صاحب یہ کہہ رہے تھے. اب میڈیا بھی تو یہ کرتا ہے نا کہ دونوں سائڈوں سے کھیلتا ہے, ان کی بات کو کوٹ بھی کر رہا ہے پھر ان پہ اٹیک بھی کر رہا ہے. تو میں نے کہا جی کہ اگر میری باڈی کے اندر ابھی بھی 2 گولیاں پھنسی ہوئی ہوتی ہیں حملے کے بعد تو میں بھی ایسی باتیں کرتا ہوں. میں نے یہ کہا اور سلام کر دیا, ٹھیک ہے. لیکن آنیسٹلی پلیز انڈرسٹینڈ دس کنٹری از آف ہیومن بینگس, اور یہاں پہ ہم سارے کے سارے اپنی سیکیورٹی خود لے کے گھوم رہے ہیں. اچھا اب ایک اور معاملہ ہے جو کہ بہت ضروری ہے, کالر کو شامل کریں تاکہ پھر ہم آرام سے ضرور کریں جائیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں جی وعلیکم السلام, کیسی ہیں شفق صاحبہ؟ حنان حاصل پور سے. آپ نے بڑے عرصے بعد کال کی ہمیں. ڈاکٹر صاحبہ میں بھی چونکہ گورنمنٹ سرونٹ ہوں تو میرے پاس بھی ان دنوں کافی مصروفیت چل رہی ہے, تو لیکن بٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ ان ٹچ ہوں, اور آج پروگرام بہت اہم تھا اور پتافی صاحب اتنی مطلب بات چیت کر رہے تھے, تو میں نے سوچا میں بھی آپ کے ساتھ آج حصہ ملاؤں. تو بات اصل میں یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست اب مضبوط ہو رہی ہے, اور جو آج آپ نے جو ہماری اب گورنمنٹ کی طرف سے اسپیشلی گورنمنٹ کے اینڈ سے جو آپ نے پیشنس دیکھی ہے, کیا یہ پہلے کبھی پاکستان کی ہسٹری میں تھی؟ کبھی نہیں تھی. لوگ آتے ہی نہیں تھے. اگر یہ اب آ کے پیش ہونا شروع ہو گئے تو پلیز اس چیز کو یہ سمجھیں کہ یہ ایک اچھا تاثر دے رہے ہیں, اور نہ صرف تاثر دے رہے ہیں بلکہ یہ ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں کہ جہاں ایک عام آدمی آگے کھڑا ہو کے یہ کہتا ہے کہ دیکھیں میں بھی کھڑا ہوں, وہاں پہ یہ بھی لوگ کھڑے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھی بات ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بات میں شفق صاحبہ آپ کی اجازت سے کرتا چلوں, اور پتافی صاحب آپ کی اجازت سے کرتا چلوں, کہ اس سے ان کی زندگی پہ تو اثر پڑے یا نہ پڑے, ایک عام آدمی ضرور یہ دیکھ کے اس چیز کو فیل کر رہا ہے کہ دیکھیں ہمارے بڑے بھی وہاں پہ کھڑے ہیں اور ہم بھی وہاں پہ جا رہے ہیں. بہت شکریہ انان آپ کا. اچھا جس طرح سے بھی انان نے بات کی ہے, تو یہ آج مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا کہ جو قرض مجھ سے فرض بھی نہیں تھے آج وہ بھی قرض اتار دیا گیا ہے. جی آئی ٹی میں میرا نام بھی نہیں تھا, میں پھر بھی شامل ہوں. تو فروخت میں نے ابھی تک آپ سے یہ سوال نہیں ہے کہ جی آئی ٹی نے ان کو بلایا کیوں ہے؟ یہ جی آئی ٹی سے کریں, مجھ سے کیوں کریں؟ نہیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ اٹ واز اے شاک ٹو می ایز ویل. ٹھیک ہے, ایک تو یہ کہا جا رہا تھا اسٹارٹ میں کہ اسحاق ڈار صاحب کو نہیں بلایا جائے گا, ان کو بھی بلا لیا گیا. پھر مریم صاحبہ کا یہ ہے کہ ابھی تک جو بھی لوگ آئے ہیں وہ حضرات تھے, تو یہ پہلی خاتون ہے جن کو بلایا گیا. اور پھر ان کے بارے میں کیونکہ بہت چرچا ہوئی. دیکھیے یہ یاد رکھیے گا, جب آپ ایک کیس کی کسی چیز کی ملکیت کی بات کر رہے ہوتے ہیں, یہ آئدر اور کا معاملہ ہوتا ہے, بوتھ کا نہیں ہوتا ہے. تو ان کو ایک طرح سے جو ہے ایک سائڈ پہ کر دیا گیا ججمنٹ کے اندر. باقیوں سے کہا گیا یہ فلاں صاحب بیٹوں سے, پرائم منسٹر صاحب سے جو ہے نا آپ یہ تمام چیزیں ڈیٹیلز لے لیں. تو اس کے بعد ان کو بلانا ذرا مجھے تھوڑا سا وہ لگا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ مجھے میڈیا کا, دیکھیں نا میڈیا کا معاملہ یہ ہے کہ میڈیا اور پی ٹی آئی اور اپوزیشن پارٹیز, ایک زمانہ تھا آپ کی سوسائٹی کو پیپلز پارٹی بہت اچھا سمجھتی تھی, دے یوز ٹو انڈرسٹینڈ کہ وٹ آر دا ڈائنامکس. اب مجھے لگتا ہے کہ ان کو بھی نہیں سمجھ آ رہی ہے. پی ٹی آئی کا تو یہ ہو گیا نا کہ اگر تھوڑا سا اندازہ ہوتا ان کو کہ وہ کیا کر رہے ہیں, تو آج کے دن جو ہے فواد چودھری ٹی وی پہ نہ بیٹھا ہوتا. ٹھیک ہے, اس کی جگہ کسی خاتون کو جو سافٹ اسپوکن ہو ان کو لاتے, تھوڑا سا ہینڈل کرتے, مینج کرتے. نہیں لیکن نہیں کرتے نا, نہیں فواد چودھری یار بات سنیں, برانا مانے فواد چودھری جب جو ہے نا طارق فتح کے سامنے چلے جاتے ہیں انڈین چینلز کے اوپر, وہاں جو ہے نا بولا نہیں جاتا. پاکستان میں آ کے تو وہ کسی کو نہیں چھوڑتے. ٹھیک ہے نا, انہوں نے نہیں چھوڑا اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں کی. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ہاؤ ڈز دا سوسائٹی ورک.
اور اس کے اندر سوسائٹی کے اندر یہ جو آج کا اپیرنس تھی ڈنٹ پلے ویل. ٹھیک ہے. اچھا اوپر سے آپ جا کے بیٹھ گئے. ایک تو عمران خان صاحب کو بھی بات کرنے کا جو ہے نا وہ نہیں ہے کہ آگے خاتون ہے یا مرد ہے, اور اس کے بعد جو ہے ان کے اپنی پارٹی کے اندر خاتون تو کیا مرد کے بارے میں بھی ہو جائے تو وہ کہتے ہیں کہ خون کی قربانی دو یا ہولی کھیلو یا کوئی ایسی بات. لیکن خدا کے لیے ذرا پلیز انڈرسٹینڈ دا ٹیمپرامنٹ ایٹ دس مومنٹ, سی وٹ از گوئنگ آن. اور سوسائٹی کے اندر کون کون اوفینس لے گا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ محترمہ کو بے نظیر بھٹو صاحبہ کو اگر دھکے کھانے پڑتے تھے, کیا سوسائٹی اس کو پسند آتا ہوگا؟ یہ باتیں نہیں آتی ہوں گی نا. تو آج کے دن بھی یہ بات اچھی نہیں لگی ہوگی کسی کو. تو ان تمام چیزوں کے اندر ان سے مینج نہیں ہو سکا. اچھا اس کے بعد لانگ ٹرم میں جو امپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ سمجھ رہے تھے کہ اس سے جو ہے پارٹی کے اندر پارٹی کی سبکی ہوگی, تو یہ میں بتا دوں کہ دے مسٹ بی ڈس اپوائنٹڈ. ایک تو یہ ہے کہ مریم نواز نے ثابت کر دیا کہ شی از دا بیسٹ ایڈوکیٹ آف ہر اون پارٹی اینڈ ہر گورنمنٹ اینڈ ہر فادر دیٹ از دا پرائم منسٹر. بٹ اس کے ساتھ ساتھ آج کی ایک سافٹ لانچنگ بھی ہو گئی. لانچنگ باقی یہ آج میرا سیاست سے نا کوئی پرسنل بینیفٹ کا تعلق نہیں ہے, لیکن میں آج جب دیکھ رہا تھا تو میں ہمیشہ جب کسی کو سن رہا ہوتا ہوں, ایون جمشید دستی کو جب سن رہا ہوتا ہوں, تو میں کہتا ہوں یہ ہو سکتا ہے پی ایم, یہ ہو سکتا ہے فلاں ہو سکتا ہے. تو میں ہر وقت یہ سوال اپنے ذہن میں اور دل میں پوچھتا رہتا ہوں کیونکہ پاکستان کو تو فیوچر لیڈر چاہیے. نظر آیا آج مجھے لگ رہا تھا کہ ایک پرائم منسٹر جو ہے نا فیوچر کی پرائم منسٹر بات کر رہی. بالکل بالکل. آج جب کیونکہ مریم نواز صاحبہ کی بات کی جائے تو آج انہوں نے کہا کہ میں نے جی آئی ٹی سے سوال پوچھا تھا, میرا سیشن کمپلیٹ ہو گیا. اس میں نے سوال پوچھا کہ میں آپ سے ایک سوال پوچھ سکتی ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ جی ضرور پوچھیے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ آپ ہم پہ الزام کیا ہے جس کے لیے آپ ہمیں بلایا گیا؟ تو وہ لاجواب ہو گئی. یہ اب سوال کو یہ بڑا ایک معصومانہ سوال تھا, بڑا وہ دکھ والا ایک سوال تھا. دو جی آپ پہلے بات کریں, میرا سوال چھوڑیں. نہیں لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ اس کا جواب میں نہیں دینا چاہوں گا, اس پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا, کیونکہ جو اس چار دیواری کے اندر ہوا میں اس پہ بات نہیں, کیونکہ وہ مریم نواز صاحبہ نے بات کی, ان کا حق ہے, میرا نہیں. ہم آگے بڑھ جاتے ہیں. اب مجھے یہ بتا دیجیے کہ اب آج مریم نواز صاحبہ بھی پیش ہو گئی ہیں, احتساب کی بات کی گئی, تو انہوں نے کہا کہ ہم نتھیا گلی, اب تھوڑے عمران خان صاحب کی جانب آتے ہیں, انہوں نے کہا کہ نتھیا گلی میں ہم نتھیا گلی جا کے بیٹھ سکتے تھے, نہیں بیٹھے, کمر درد کا بہانہ کر سکتے تھے. مشرف صاحب بھائی نظر آتا بھی ہے تو ہم نے نہیں کیا ہے. کس طرح سے فیل ہوتا ہے ویسے فاروق, آج ہماری عوام کو کیا فیل ہو رہا ہوگا کہ جب ہم کہتے ہیں کہ کوئی کسی تھوڑے سے عہدے پہ بھی ہوتا ہے فاروق, ہم دیکھتے ہیں کیونکہ ہم یہاں خود بھی پی ٹی وی میں ہم جانتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ وہ ایک عہدے کی اتھارٹی ہوتی ہے, ہمیں نظر آتی ہے, کچھ پریولیجڈ ہو جاتے ہیں. لیکن ہم آج دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب ہیں, ان کے صاحبزادے بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں, آج ان کی صاحبزادی بھی ہمیں نظر آ گئی کہ وہ اس طرح سے پیش ہو رہی ہیں. عام عوام کو کیا تاثر جاتا ہوگا, وہ کیا سوچتے ہوں گے پی ایم ایل این کے بارے میں, وزیر اعظم صاحب کے بارے میں, وزیر اعظم صاحب کے بچوں کے بارے میں؟ ایک ذرا ٹیڑھا کر کے میں جواب دوں گا, اور وہ یہ ہے کہ جب ہلری کلنٹن کی ای میلز کا وہ چل رہا تھا نا, برنی سینڈرز نے اسٹیج پہ آ کے ایک دن جب ڈبیٹ ہو رہی تھی تو کہا تھا کہ کیا ہم جان چھڑا سکتے ہیں یہ ای میلز کی کہانی سے؟ یار خدا کے لیے بہت ہو گیا. اٹیک نہیں کیا اس کے اوپر, وہ ڈیسنسی ہر جگہ پہ نہیں ہوتی ہے سیاست میں. ٹھیک ہے, جو مریم صاحبہ ہوں یا پرائم منسٹر صاحب ہوں اور پیناما کا کیس ہو, تو اس کے اندر میرے خیال میں کامن مین کا تو یہ ہے کہ یار کچھ زیادہ ہی لمبا ہو گیا. اب کہو یار جو کچھ کرنا ہے کرو, جو ادھر کرنا ہے ادھر کرنا ہے, جو کچھ کرنا ہے. اچھا یہ تو پہلی بات ہے. دوسرا, میڈیا جو ہے پی ٹی آئی کو یہ نہیں معلوم کہ سوسائٹی کیسے ورک کرتی ہے, لیکن اس کو پتا ہے میڈیا کیسے ورک کرتا ہے. ٹھیک, اور جو میڈیا ہے اس کو وہ مینج تو کر لیتے ہیں, میڈیا شور بھی مچاتا ہے, لیکن اس سے میڈیا انفیکچوئل ہو جاتا ہے. اگر نہ ہوتا تو 2013 کے الیکشنز اور اس کے بعد بائی الیکشنز اور لوکل گورنمنٹ الیکشنز تو کون جیت رہا ہوتا؟ پی ٹی آئی جیت رہی ہوتی, نہیں جیت رہی نا. ان کا تو ایک ایم پی اے کھڑا ہو کے, اس کا ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا یا نہیں دیکھا, مردان کے بارے میں بات کر رہے ہیں, اور وہ آگے سے خدا کی قسمیں کھا کے کہہ رہے ہیں کہ میں نے ریگنگ کی ہے, میں نے دھاندلی کی ہے. اگر دھاندلی نہ کرتے تو مردان سے جو ہے نا کوئی بھی نہیں جتا سکتا تھا پی ٹی آئی کو. اب جب یہ حالات ہو تو اس کے بعد آپ سوچیں کہ میڈیا کی طاقت عوام میں جا کے ختم ہو جاتی ہے. شہروں میں ہم نے دیکھا 2013 کے الیکشن میں ہمیں پی ٹی آئی آرام سے جیتی ہوئی نظر آ رہا تھی, اور یہی وجہ ہے اس میڈیا نے انفیکٹ پی ایم ایل این کا کوئی نقصان نہیں کیا, پی ٹی آئی کا نقصان کر دیا, انفیکٹ عمران خان صاحب کا نقصان کر دیا, کیونکہ عمران خان صاحب اسی میڈیا کو دیکھ کر سمجھتے کہ پرائم منسٹر بن جاؤں گا, وہ نہیں بن پائے. اس سے ایک جملہ کہہ دوں, میڈیا کی ساؤنڈ اینڈ فیوری کے باوجود عوام میں پی ایم کا اور ان کی فیملی کا امیج بڑا ہے, کم تو نہیں. بالکل ٹھیک ہے, کالوں کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے؟ جی
जुल्करनैन बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जनाब बोलिए जी। अपना व्यू देना चाह रहा था, बताना चाह रहा था कि जो कुछ हो रहा है और जिस तरह से आज पेश हुई है मरियम नवाज साहिबा JIT में, तो एक बहुत ही खूबसूरत मोड़ पर ये चीजें आ रही हैं, क्योंकि अकाउंटेबिलिटी और एहतसाब की जहाँ बात आती है तो MLN ने जितना वो कर सकते हैं उतना किया है। और ऑपोजिशन चाहे जो भी कहे, जितने मर्जी इल्जाम धर लें, जितने जो कुछ भी कर लें, लेकिन जिस तरह से इन्होंने अपने आप को पेश किया है कौम के सामने, कोर्ट के सामने, JIT के सामने, तो मेरे ख्याल में एक बहुत ही अच्छा प्रेसिडेंट सेट किया है, बहुत ही अच्छी एग्जाम्पल सेट की है तमाम हुक्मरानों के लिए जो भी पाकिस्तान में आए हैं अब तक और जो भी आएंगे आगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया जुल्करनैन आपका। अच्छा फरूख, आज क्योंकि अभी आप बात भी कर रहे थे, आपको फ्यूचर भी नजर आएगा, मीडिया के रोल की तरफ जाना चाहूंगी, लेकिन क्योंकि वो सवाल मेरे ध्यान में रहेगा, फ्यूचर नजर आया आपको PMLN का, क्या यही वजह है क्योंकि आज मरीम नवाज साहिबा ने कहा कि सिर्फ ये पहला मौका नहीं है, डॉन लीक्स में भी मुझे घसीटने की, मुझे लाने की पूरी कोशिश की गई थी, तो क्या मुखालफीन को भी नजर आ गया कि एक फ्यूचर नजर आ रहा है और फ्यूचर को ही टारगेट करना है, जैसे बिलावल को टारगेट किया था? जरी बात बिलावल के बारे में, ये PTI के ही लोग हैं ना, जो कि पहले परवेज मुशर्रफ साहब के थे, व्हाइट वॉश होकर इधर आ गया, तो पूरी पीपुल्स पार्टी आ गई, लेकिन उसके बावजूद जो है बिलावल का नाम तब्दील करते थे ये लोग, और मेरे जैसों को बड़ा लड़ना पड़ा था कि यार किसी बंदे के साथ इस तरह का ट्रीटमेंट नहीं करना चाहिए। ठीक है, इसी तरह से जहाँ पे बात आई ना मरियम साहिबा की, पहला जो है ना वो अजीबोगरीब इन्होंने ट्विटर ट्रेंड चला दिया था, इस तरह की और भी चीजें थी, बाद में उनको एहसास हुआ कि इट इज नॉट प्लेइंग वेल और फिर उनको विड्रॉ करना पड़ा, लेकिन अभी भी वो उसी तरह की हरकतें करते हैं। लेकिन ये बेसिक हुआ है, देखिए परवेज मुशर्रफ साहब का एक मामला हो जाता है कि जब भी कोई जर्नैल उनसे ज्यादा पॉपुलर होने लगे तो उनके सपोर्टर्स ने उनके पीछे पड़ जाना है, क्योंकि जी जर्नैल तो एक ही होता होगा, पता नहीं उनके ध्यान में होगा। इसी तरह से अगर नेशनल हीरो कोई बड़ा बनने लगे, चाहे मलाला को इमरान खान से तो बहुत बड़ा अवार्ड मिला है, लेकिन मलाला के पीछे पड़ गए क्योंकि जो है एक तो छोटी बच्ची, नौजवान लड़की, और उसके साथ साथ इतना बड़ा अवार्ड, तो फिर कंस्पिरेसी तो आनी है। दूसरा मामला ये है कि अगर कोई पॉलिटिकल कोई आपको चैलेंजर नजर आए तो उसके पीछे भी पड़ जाते हैं और जज्बाती होके और बहुत लाउड। 2013 के इलेक्शन के अंदर मुझे याद है कि मैं बड़ी कतार में ठहरा था वोट डालने के लिए, सिर्फ 5 बंदे थे जो बहुत एग्रेसिवली आके सबसे पूछ रहे हैं किसको वोट डाल रहे, किसको वोट डाल रहे, हम तो PTI को डाल रहे, मैं कोई ओहायो से आया, मैं न्यूयॉर्क से आया हूँ। ठीक है, बाकी खामोशी से वो डाले जा रहे थे, वो बोल भी उनसे नहीं रहे थे, और जाहिर बात है क्योंकि उस कंस्टिट्यूएंसी से मुस्लिम लीग नून जीती तो वही जीते। जो PTI है वो अटैक करती है, लेकिन ये अच्छी खबर है, इसका मतलब ये है कि उनको पता है कि इस बंदे के अंदर पोटेंशियल भी है, और ये आप साबित भी होगी कि उसी के ऊपर अटैक किया जाता है जिसके अंदर ऑब्वियसली पोटेंशियल होता है, जिसके अंदर होगा इसको क्यों अटैक किया जाएगा। अभी आप कह रहे थे कि आज मरीम नवाज साहिबा ने भी कहा और काइंड ऑफ वार्निंग भी नजर आई, उन्होंने कहा कि जी वज़ीर-ए-आज़म साहब के सीने में बहुत ऐसे राज छुपे हैं, बहुत ऐसी कहानियां छुपी हैं जो कि जो है सामने आ जाए तो बहुत कुछ जो है वो खराब हो सकता है, लेकिन मुखालफीन भी जानते हैं कि कुछ भी हो जाएगा, वज़ीर-ए-आज़म साहब क्योंकि मुहिब्बे वतन है, वो कभी वो कहानियां नहीं लाएंगे। अब मीडिया इसको भी जो है स्पेकुलेट कर रहा है और इस तरह वो कहानी क्या मुराद थी उनकी स्टेटमेंट से, क्योंकि मीडिया तो उसको बिल्कुल दूसरी तरफ लेके जा रहा है। अच्छा, ये मुराद तो उनसे पूछी जाएगी, लेकिन मैं आपको एक बात कह दूं, वैसे तो हर बंदे के सीने में राज होते हैं, मेरे भी ऐसे है कि अगर मैंने कभी किताब लिखनी होगी नहीं यार मेरी इंश्योरेंस नहीं हुई भाई। देखो मैं कहता हूँ कि किताब मैं लिखूंगा, लेकिन वो जैसे वली खान साहब जाके लंदन में लिखते थे ना, मुझे भी किताब वैसे ही जाके लिखनी पड़ेगी, वरना जो है ना, और रियासत के बारे में कुछ नहीं है, ये छोटे छोटे ग्रुप जो है ना उनमें से कोई जो है ना टपका देगा और इसके बाद मैं मिलूंगा भी नहीं। अच्छा, लेकिन इसलिए बेहतर है कि बाहर ही जाके लिखा जाए। अच्छा, दूसरी बात ये कि अभी तक मीडिया क्या कर रहा है, मीडिया ये करता है कि उठा के जो है ना इसको बना देता है कि पाकिस्तान के अंदर जो परमानेंट फोर्सेस है ना, 2 जुडिशरी और फौज, उनमें से किसी की तरफ लगा देता है कि ये शायद उनके बारे में बात कर रहे होंगे। इत्लान अर्ज है कि आज से 20 साल पहले, 30 साल पहले पाकिस्तान के अंदर यही सेंटर्स ऑफ ग्रेविटी या पावर होंगे, लेकिन गुज़िश्ता 15-20 सालों में, खासतौर पर मुशर्रफ साहब के ज़माने में, बहुत सारे सेंटर ऑफ ग्रेविटी और बने हैं, और उसके अंदर सारे के सारे रियासत के नहीं थे। मिसाल के तौर पे मीडिया बन गया, मिसाल के तौर पे जो है अपोजिशन पार्टीज का एक ग्रुप बन गया, और भी बहुत सारे।
और उनमें से ऐसे भी हैं जो किसी न किसी के फैन थे या किसी न किसी की साजिश पे चल रहे हैं, किसी फॉरेन पावर के भी चल सकते हैं, अपने मुल्क के अंदर भी कर रहे होंगे। उनकी कहानी की तरफ आसिफ करमानी ने भी इशारा किया, उन्होंने कहा कि पैनामा लीक्स जो है ये वज़ीर आज़म साहब को गैर मुस्तहकम करने की या उनको उठाने की साजिश नहीं है, ये इनफैक्ट मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की साजिश है। तो क्या यही वजह है की बात की जाए, बाकी चीजें नहीं, वो आज नहीं हो पाएगा नहीं, लेकिन जो आपका अगला टॉपिक था ना, उसका जिक्र भी किया आज आसिफ करमानी साहब, वो कि मैं उनकी बात पे भी कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि उनकी ज्यादातर बातों से मैं एग्री नहीं करूंगा, लेकिन जो ये मैं जरूर कहूँ कि ये तो फैक्ट है ना कि इस वक्त नरेंद्र मोदी इजराइल गए हुए हैं और वहाँ पे पाकिस्तान के लिए कुछ शक्कर नहीं बन रही, पाकिस्तान के लिए कोई दुआएं नहीं हो रही हैं कि अल्लाह करे मुस्तहकम। दो मुखालफिन मिल रहे हैं और हम यहाँ पे अपने वज़ीर आज़म साहब के वाले से बातें करने के चक्कर में यही मैं कहता हूँ कि अच्छा आप सारे लोगों को ये बताया ना, वज़ीर आज़म साहब भी फलस्तीन चले, एटलीस्ट कुछ नजर आता, फलस्तीन जाए जो करें, लेकिन बात ये है कि कम अज कम पाकिस्तान की इंटरेस्ट के लिए तो बात हो ना। इस वक्त आप जितने लीडरान हैं उनके अंदर दो बंदे हैं, ठीक है, जरदारी साहब के बारे में कहते हैं कि इनकोहेरेंट है, ठीक, इनकोहेरेंट हो या ना हो, लेकिन उनको 5 साल के लिए सदारत मिली, हुकूमत भी उनकी थी, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं किया। क्या सब्सटेंशियल किया? कहते रहे कि जी सीपैक भी हमने कराया, फलां चीज कराई, भाई जिसने साइन किया है, जिसके जमाने में प्रोजेक्ट आया उसी की बात होगी ना। अच्छा, इसी तरह से इमरान खान साहब की बात करें यार, ऑनेस्टली आपके बड़े स्टेक होल्डर्स में, फॉरेन स्टेक होल्डर्स में सबसे पहला चाइना के सदर पाकिस्तान आने लगते हैं, आप 4 महीने के लिए धरना देने बैठ जाते, भूल गए होंगे वो। अब मुझे ये बताएं कि इस वक्त जो सिनेरियो में लीडरान है नेशनल, उनमें से आपको कौन नजर आता है? सिर्फ मियां साहब नजर आते। ऐसे वक्त में आपस में लड़ने की बजाय पहले तो जो आपकी इंटरनेशनल थोड़ी औकात बढ़ रही है, कैपेसिटी बढ़ी है, उसको तो कंसोलिडेट कर लो, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है, वो ये मकसद है वज़ीर आज़म साहब को रुलाना है। और आज मरीम नवाज साहिबा ने भी कहा कि ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ही है शान कि वो किसको रुलाए और किसको बचाए, अल्लाह ताला कर सकता है, इंसान की इतनी औकात नहीं है। तो ये इस तरह के देखिए अभी जुमले ऐसे थे कि जो जिसमें दुख नजर आता है कि आप किस तरह की बातें कर रहे होते हैं और किस तरह की चीजें जो सबसे स्ट्रॉन्ग मरियम साहिबा का जुमला था ना, वो मुझे ऐसे लगा कि जारी बात है, जितने भी बाप होंगे ना बेटियों के, उनको लगा होगा कि उनसे मुखातिब होकर वो बात करेंगे। उन्होंने कहा कि ये जो कल्चर है, और खास तौर पे इशारा किया बेटियों के जरिए से वालिदों पे जो है प्रेशर डालने का, ये जो है ना खत्म होना चाहिए। और ये बिल्कुल सही बात है। हमारे यहाँ ट्राइबल क्योंकि कल्चर है ना, तो ट्राइबल कल्चर में सबसे पहला ये काम होता है कि बेचारी रिसीविंग एंड पे बेटियां होती हैं, और हम लोग इतने सिविलाइज कहते हैं, और हम लोग अपने आप को इतना सिविलाइज कहते हैं। पीटीआई वाले तो बड़ा वो कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं, फिर भी वो इसी किस्म के कल्चर में लगे होते हैं। तो अगर आप इन चीजों को देखें तो अफसोस होता है यार, ये खत्म होना चाहिए। अदरवाइज फिर यही है कि मरियम नवाज साहिबा ने कह दिया है कि वो स्ट्रेंथ बनेंगी, वीकनेस नहीं बनेंगी। फिर मैं चाहूंगा कि वो फ्रंट पे आके बैटिंग करें और फिर बता दें कि कप्तान कौन है, और बिल्कुल बताएं कि कोई भी बिल्कुल कप्तान कौन है और बेटियां क्या कुछ कर सकती हैं, और ये में नजर भी आया। थैंक यू सो मच फरूक नाज़ी, उम्मीद है आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। हमारा जो लास्ट टॉपिक था वो रह गया, वो इंशाल्लाह कल करेंगे। वो आपसे मुलाकात होगी कल सेम टाइम ऑन सेम चैनल। तब तक अपने रखिएगा बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज।